भट्टी साहब, वैसे अंग्रेजी जुबान में जब भी किसी को ये कहा जाए किसी ऑर्गेनाइजेशन में, दफ्तर के अंदर, टीवी चैनल के अंदर, कि आप ये बताएं कि आपने ये क्यों किया, आप कल वर्किंग दिन पे छुट्टी क्यों आपने कर ली, आप दफ्तर से जल्दी क्यों चले गए, तो उसको शो कॉज नोटिस ही कहा जाता है। आप समझते हैं कि गलती हो गई मौलाना फजलुर रहमान से और PMLN से ये शो कॉज नोटिस इशू करके? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। ये कोई ऐसे थोड़ी, वो एक लफ्ज़ है बकायमियो होशो हवास। अच्छा, बकायमियो होशो हवास में ये दिया गया और इसको पहले हमने कई मरतबा कई लोगों से पूछा, उन्होंने कहा कि ये शो काज नोटिस है। अच्छा, ये शो काज नोटिस है। ये मीडिया ने मिस रिपोर्ट नहीं किया? नहीं, पूछा हमने, मैंने खुद पूछा। अच्छा, और उन्होंने कहा कि शो काज नोटिस है, ये जवाब तलबी है, ये पूछा जाएगा। और उस वक्त भी यानी मैं हैरान हो गया कि यानी ये क्या, ये कोई सरकारी महकमा है, ये कोई सरकारी वजारत है, ये कोई प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बॉस नीचे वाले को शोकाज नोटिस दे रहा है? ये इस 26 नुकात पे ये मुख्तलिफ जमातें इकट्ठी हुई थी। आप उनसे मैं इख्तलाफ करता हूँ, मैं बहुत सारे मुझे रिजर्वेशन हैं, लेकिन यहाँ आके अच्छा, फिर दूसरी बात है कि जब हम छोड़ देते हैं कि जब मरियम नवाज साहबा का ट्विटर खामोश हुआ, जब नवाज शरीफ साहब बाहर चले गए, तब कोई अखलाकियात नहीं थी, तब कोई असूल नहीं था, तब कोई मंतक नहीं था, तब कोई शोकाज नोटिस नहीं था। जब मौलाना साहब ने जब मौलाना साहब ने लॉन्ग मार्च धरने के बाद अकेले अकेले बकौल उनके खुद ही, मैं नहीं कह रहा कि ये कहीं से यकीनदानी की, चले गए अकेले अकेले कोई खुफिया मुआहदा जो बकौल उनके कि मैंने किया था कि मार्च में हुकूमत चली जाएगी, तो वो किया, वो चले गए, कुछ मानकर कुछ मनाकर चले गए, प्लान A B C D। उस वक्त तो किसी को कोई शोकाज नोटिस नहीं दिया गया। जब लाड़काना में मौलाना साहब ने उन्हीं जमातों से मिलकर इलेक्शन लड़ा जिनको जो इमरान खान GDA वगैरह, उस वक्त तो कोई शोकाज नोटिस नहीं दिया। जब लॉन्ग मार्च धरने के बाद मौलाना साहब ने कहा मेहनत मैंने की, फ़ायदा दो पार्टियों ने उठाया, उस वक्त तो उन्होंने किसी पार्टी को शोकाज नोटिस नहीं जारी किया कि ये आपको मेहनत मैं कर रहा हूँ। अच्छा, जब मुस्लिम लीग ने पंजाब में परवेज लाई फार्मूले के तहत 5-5 सीटें बांट ली, 5 सेनेटर्स मेरे, 5 आपके, 1 काफ लीग का, उस वक्त तो किसी ने शोकाज नोटिस नहीं किया। जब यूसुफ रजा गिलानी PTI के वोट लेकर सेनेटर बने, यूसुफ रजा गिलानी PTI के वोट लेकर सेनेटर्स बने, 160 वोट थे, 169 उनकी संदूकची से निकले, और उस वक्त तो किसी ने शोकाज नोटिस नहीं जारी किया। जब मुस्लिम लीग मरियम नवाज साहबा के बकौल मुस्लिम लीग नून ने टिकटें चलाई और टिकटें चलाकर यूसुफ रजा गिलानी को जितवाया, उस वक्त तो किसी को शोकाज नोटिस नहीं जारी किया कि ये अखलाकियात इंसल्टिंग है। अगर बाप के वोट लेना जुर्म है, मान लिया बाप के ही होंगे, तो PTI के वोट लेना भी तो जुर्म है ना। अगर सेनेट हाल से कैमरे निकलना जुर्म है तो गिलानी साहब के बेटे की ऑडियो वीडियोस भी जुर्म है। तो आप सिलेक्टिव क्यों होते हैं? और दूसरी बात यह है कि आप एक पार्टी दूसरी पार्टी को शोकाज नोटिस कैसे जारी कर सकती है? अब ANP फेल्ट इंसल्टेड, उन्होंने अपनी बेइज्जती महसूस की, उन्होंने रद्द-ए-अमल किया, वो बाकायदा तौर पे अब से चंद घंटे पहले PDM से निकल गए। क्या आप समझते हैं कि सूनर और लेटर अगले 24 या 48 घंटों में पीपल्स पार्टी PDM को बाकायदा खैरबाद कह देगी? देखिए, बात यह है कि एतजाज़ हसन साहब का 2 जुमले में आपको दोहरा देता हूँ कि PDM क्या है। मरियम नवाज साहबा, नवाज शरीफ और मौलाना का एजेंडा हम नहीं मानते। पार्टियाँ 11 हैं, एजेंडा दो बंदों का चले, क्यों चले? आप इसके अलावा कहें कि अफ़गान बॉर्डर हम बाढ़ नहीं मानते, आप कायदे आज़म के मज़ार पे बदतहज़ीबी करें, आप पंजाबियों की इंसल्ट करें, आप कहें कि ये PMLN तो खुद पंजाबी है, ये हाँ, यानी महमूद खान अचकज़ई साहब, अल्लाह उन्हें खुश रखे, हाँ, वो सारे। आप इसके अलावा कहें कि स्लिप ऑफ टंग हो जाए आज़ाद बलोचिस्तान की, आप जो कुछ करें आप करते जाएं और उसके बाद क्या ये सारी जमातों का मुश्तरका है? क्या आप ये सारी जमातों से पूछा है? नहीं पूछा ना। आप कैसे और फिर ये बात शुरू कहाँ से हुई? देखिए, पहली बात तो ये है कि हुकूमत को PDM के टूटने से, या PDM के अगर टूट गया, ANP निकल गया, अगर पीपल्स पार्टी भी फ़र्ज़ कर लें, उनका अपना फैसला है, पीपल्स पार्टी भी निकल जाती है, अगर 2 जमातें रह जाती हैं या 3 जमातें रह जाती, इससे हुकूमत को कोई खुश नहीं होना चाहिए, बगले नहीं बजाना चाहिए, ढोल नहीं पीटने चाहिए। हुकूमत के इमरान खान की सबसे बड़ी जो अपोजिशन है वो इमरान खान खुद है। इमरान खान की टीम है, गवर्नेंस है, परफॉर्मेंस है। हम कपास इंपोर्ट कर रहे हैं, हम चीनी इंपोर्ट कर रहे हैं, हम गंदम इंपोर्ट कर रहे हैं, हम दालें इंपोर्ट कर रहे हैं, हम ऑयल इंपोर्ट कर रहे हैं। ये ज़री मुल्क है, ज़री मुल्क। टोटल इंपोर्ट 8 से 10 बिलियन डॉलर, और IMF से कितना लिया था मुझसे ज़्यादा, 6 बिलियन, और 8 से 10 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट कर रहे हैं। सब्जियों के बीज इंपोर्ट, मकई का बीज इंपोर्ट, चावल हाइब्रिड वो इंपोर्ट वगैरह।
ہمارا آپ سمپل سا 2018 میں 35 روپے فی کلو آٹا تھا, 2020-21 میں 70 روپے, یہ میں کم بتا رہا ہوں, 70 روپے کلو کم از کم ہاں آٹا ہے. 2018 میں چینی 55 روپے فی کلو تھی, 2020-21 میں چینی 95 روپے فی کلو ہے, 2018 میں پٹرول 95 روپے فی لیٹر تھا, 2020-21 میں پٹرول 111 روپے فی لیٹر ہے, 2018 میں بجلی 11 روپے فی یونٹ تھی اور آج 25 روپے فی یونٹ ہے. مہنگائی, زراعت, انڈسٹری, بے روزگاری, غربت, نالائقوں کی جو ٹیم اکٹھی کی ہوئی ہے ان کی جزا سزا, پرفارمنس چیک, ہر شاخ پہ بزدار کیوں بٹھایا ہوا ہے, کیا کرنا چاہتے ہیں آپ, کیا کوئی سمت, کوئی ویژن, کوئی ڈیسیژن کس طرح آپ لیتے ہیں. چینی ہمارے پاس زیادہ ہے, کیبنٹ کہہ رہی ہے کیا کریں, ایکسپورٹ کر دیں. چینی ہمارے پاس کم ہو گئی ہے, تھی کم, امپورٹ کر لیں. گندم ہمارے پاس زیادہ ہے, کیا کریں, ایکسپورٹ کر دیں. گندم ہمارے پاس کم ہے, کیا کریں, امپورٹ کر دیں. پھر یہ تو آپ دوسری طرف چلے گئے, آپ کہہ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کو اپنی گورننس کے بڑے چیلنجز ہیں, لیکن جو آرگومنٹ میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے وہ اس سے مختلف ہے. اگر آپ اجازت دیں تو میں ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ کی طرف اس کو لے جاؤں. ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ, اور یہ آخری یہ جو آپ کا کہہ رہے ہیں یہ بالکل ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی 2014 میں عمران خان جب دھرنوں پہ تھے, باہر سڑکوں پہ تھے, پیپلز پارٹی نون کے ساتھ کھڑی تھی, کیا کہہ رہی تھی, اسمبلیوں کے اندر آئیں, پارلیمنٹ میں بات کریں. مولانا کیا کہہ رہے تھے, ان باہر جو سڑکوں سے حکومت گران ان پہ آرٹیکل 6 لگائیں, بغاوت کے مقدمے کریں. ہمارے میڈیا کہہ رہے تھے یہ 24 گھنٹے کے لیے میڈیا بند کر دیں, سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا, یہ آگ انہوں نے لگائی ہوئی ہے. اچھا, آج مولانا صاحب اور نون باہر ہے, پیپلز پارٹی پھر وہی کہہ رہی ہے کہ پارلیمنٹ میں آئیں اور سارا کچھ پیپلز پارٹی سسٹم کے ساتھ, یعنی یہ پارلیمنٹ میں, اگر آپ کل پارلیمنٹ میں تھے تو آج باہر کیوں. ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ, عباس ناصر صاحب کا بڑا انٹیلیجنٹ آرگومنٹ تھا, جو ایکس ایڈیٹر ہیں ڈان کے, پی ڈی ایم کولیپس نو ریلیف فار پی ٹی آئی, ان کا ڈان کا کالم ہے 2 دن پہلے کا 4 تاریخ کا, جس میں ان کا آرگومنٹ ان دی اینڈ یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی کے نکل جانے سے جو ایک ماڈریٹنگ انفلوئنس تھا, جو پیپل پارٹی روکتی تھی پی ایم ایل این اور مولانا فضل الرحمان کو انتہا پسند ایجنڈا اختیار کرنے سے, وہ اب ختم ہو گیا ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی ایک ٹروجن ہارس تھی پی ڈی ایم کے اندر, اور پی ڈی ایم اب مضبوط ہو گئی ہے پیپلز پارٹی کے الگ ہونے سے, پی این پی اور پیپلز پارٹی باہر ہونے سے. دیکھیں اس وقت پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا جو بھی اس وقت, میں تو سمجھتی ہوں انہوں نے ایک بہت ہی بڑا پنچ ڈیلیور کیا ہے پی ڈی ایم کو. جن جماعتوں نے یہ جو سو کالڈ شو کاز دیا ہے, اٹس اے پنچ, یہ خود توڑنے کی شاید ایک کاوش ہے ان کی. اس وقت پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا حصہ ہے, اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ پیپلز پارٹی کی جو حکمت عملی ہے اسی نے پی ڈی ایم کو جو ایک سیاسی سوچ لے کے ہم چلے ہیں. ہم پہلے دن سے اس کے قائل ہیں کہ پی ڈی ایم ایک سیاسی اجتماع ہے, ایک سیاسی الائنس ہے, اور اس کو سیاسی قاعدے اور اصولوں سے چلنے چاہیے. ہم اس لیول پر اس چیز کو نہ لے کے چلیں کہ یا تو خود الائنس خطرے میں پڑ جائے یا ملک میں جمہوریت خطرے میں پڑ جائے. تو اس کے ہر چیز کو ناپ تول کے چلنا ہے, ہر قدم کو ناپ تول پر چلنا ہے, اور جو ایکسٹریم سٹیپس ہیں ریزگنیشن کے یا مذمت کے یا آگے لانگ مارچ کے, وہ آخر میں آنے ہیں. اور اس سے پہلے ہم پوری ایک فضا کریٹ کریں جہاں پر عوام کو جو ہمارا ایک ایجنڈا ہے سویلین بالادستی کا, اور جو ایکسپوز کرنا ہے پی ٹی آئی کی آمریت کا, اس چیز کو ہمیں وہاں پر کامیابی لے کے چلنی ہے. اور اس سے پہلے کہ الیکشنز ہوں, الیکٹورل ریفارمز کی بات ہو, کچھ آئینی ترامیم کی بات ہو, آپ کو ابھی تک امید ہے کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم میں ٹھہر جائے گی اور پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کو نہیں چھوڑے گی؟ آپ سمجھتی ہیں کہ پیپلز پارٹی پی ڈی ایم میں ٹھہر جائے گی, جیسے میں نے کہا پی ڈی ایم سے نہیں نکلے گی؟ جب آپ پی ڈی ایم کے ساتھ مستقل باکسنگ کریں گے اور آپ پنچز ڈیلیور کریں گے, تو پھر اگر پی ڈی ایم خود اتنی خود ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو تو پھر وہ الائنس ہی نہیں رہے گی. لیکن ہماری یہ کوشش ہوگی بحیثیت ایک سیاسی جماعت کہ اس کا جو ایجنڈا ہے اس کے ہم ساتھ کھڑے ہیں. پی ڈی ایم سے پہلے ہم اس کے ساتھ کھڑے تھے, پی ڈی ایم میں ساتھ اس کے کھڑے ہیں. لیکن اگر سیاسی جماعتوں میں اس قسم کے رویے ہوں جہاں خود پی ڈی ایم کو انتشار بنا دیا انہوں نے, تو پھر وہ وہیکل نہیں ہوگی ٹو ڈیلیور آور آبجیکٹیو آف سویلین سپریمیسی.